सबसे पहले अहम खबर शामिल करेंगे। सिंध तास मुआहिदे के खिलाफ भारतीय इक़दामात से जनूबी एशिया के स्ट्रेटेजिक इस्तेहकाम को शदीद खतरा है। पाकिस्तान की सियासी क़यादत बुज़दिल भारत की आबी जारहियत के खिलाफ यकजुबान है। मगरबी दरियाओं पर नए मंसूबे भारत आबी सलामती को खतरे में डाल रहे हैं, जबकि चेयरमैन वापडा की जानिब से ऐसा कहा गया है। आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी, भारत ने पाकिस्तान के साथ हाइड्रोलॉजिकल डाटा शेयर करना बंद कर दिया है। भारत ने यकतरफा सिंध तास मुआहिदा मुअत्तल करके आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी की है। चेयरमैन वापडा की जानिब से ऐसा कहा गया। सिंध तास मुआहिदे की मुअत्तली से भारत को शर्मिंदगी के सिवा कुछ हासिल नहीं हुआ। वज़ीर इत्तलात की जानिब से ऐसा कहा गया। मजीद कहा गया कि सिंध तास मुआहिदे के तहत पानी पाकिस्तान का नाकाबिले तंसीख हक है। बिल्कुल ऐसा ही। इस हवाले से आपको मजीद बताएं तो पाकिस्तान हर कीमत पर सिंध तास मुआहिदे का दिफा करेगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की जानिब से कहा गया, भारत की यकतरफा कार्रवाई और दबाव की हिकमत अमली काबिल कबूल नहीं है। सिंध तास मुआहिदा पाकिस्तान की आबी, ग़िज़ाई, तवानाई और कौमी सलामती का मामला है। तो आपको बताते चलें कि सिंध तास मुआहिदे के खिलाफ भारतीय इक़दामात से जनूबी एशिया की स्ट्रेटेजिक इस्तेहकाम को शदीद ख़तरा है। इसी पर बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है हमारे तज्ज़ियाकारों ने। सबसे पहले शामिल गुफ्तगू करते हैं वकार हसन साहब को। वकार साहब, बहुत शुक्रिया, आपने समा को अपना कीमती वक्त दिया। वकार साहब, कहिएगा कि भारत की जानिब से यकतरफा तौर पर सिंध तास मुआहिदे की मुअत्तली आलमी कवानीन के खिलाफ वर्जी है। ठीक है, यही वाला सवाल मसूद अहमद साहब मैं आपकी जानिब लेकर आऊंगी। वकार साहब को भी शामिल गुफ्तगू करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपका कमेंट लेना चाहूंगी। कहिएगा कि सब जानते हैं कि भारत की जानिब से यकतरफा तौर पर सिंध तास मुआहिदे को मुअत्तल किया जा रहा है और ये आलमी कवानीन के खिलाफ वर्जी है। अब इसके बाद आपकी नज़र में पाकिस्तान के पास क्या ऑप्शंस हैं, कानूनी तौर पर भी और सिफारती सतह पर भी? जी आप बहुत शुक्रिया। देखें, पहले तो क्लैरिटी है, और ये जो माहिदा हुआ था 9 साल इस पे लगे और वर्ल्ड बैंक ने इसको स्पॉन्सर किया, तो बहुत डिटेल में डेलिब्रेशन हुई इसमें, और 1960 में इसको प्रेसिडेंट अयूब और नेहरू ने इसको साइन किए और इस बात एग्रीड की जो वेस्टर्न रिवर्स है वो पाकिस्तान के ईस्टर्न इंडिया को जाएंगे। लेकिन वेस्टर्न रिवर्स पे इंडिया को ये परमिशन दी गई थी कि वो डोमेस्टिक यूज के लिए या रन ऑफ द वाटर आप उस पर प्रोजेक्ट कर सकते हैं, लेकिन आप उसको डाइवर्ट नहीं कर सकते हैं, रिड्यूस नहीं कर सकते हैं। और तो उस पर ये है कि ये पिछले सिस्टम को बड़ा ठीक चलता रहा है, और ये जब वो ड्रामा किया, फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन हुआ पहलगाम के बाद, इसके बाद हेल्ड इन एबेंस की उन्होंने बात की है, तो देखें कि ये ऐसे दिस इज कंट्रेरी टू जो कानून है, चाहे वो जेनेवा कन्वेंशन है, वियना का कन्वेंशन है, यूनाइटेड नेशन के जो अपने लॉ वाटर है उसकी भी ये वायलेशन है। और फिर आप देखें कि इसमें पास में उन्होंने एक सलाल डैम को डेवलप किया था चेनाब पे, उसमें पाकिस्तान ने ऑब्जेक्शन की एंड वाज टेकन टू द कोर्ट, और वहाँ पे कोर्ट ने पाकिस्तान के फेवर में फैसला किया, और यहाँ तक फैसला हुआ कि उन्होंने जो डिजाइन, जो स्ट्रक्चरल डिजाइन की गई है, इसको भी उन्होंने कहा आप खत्म कर देंगे। तो दैट वाज हमारे लिए सामने केस स्टडी के तौर पे वो है। अब देखें जो ये गन करने जा रहे हैं कि वो कोशिश इसमें लगे हैं कि चेनाब से पानी को डाइवर्ट करना चाह रहे हैं टुवार्ड्स बियास, और चेनाब की जो कैपेसिटी है देखें एनुअली 13 मिलियन एकड़ फीट का पानी आता है, और मोस्ट प्रोटेक्टिव रीजन है पंजाब में, खासतौर पर जो एरियाज है, खानकी का एरिया है, कादिराबाद है, त्रिमो है, पंजनत का एरिया है, वहाँ पे ये इरिगेट करता है फसल को। तो अब ये उसको वहाँ से डाइवर्ट करना चाहते हैं, टनल बनाएंगे। मसूद साहब, आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि कोई भी यकतरफा तौर पर इस मुआहिदे की खिलाफ वर्जी नहीं कर सकता। आप हमारे साथ ही रहेगा। कर्नल रिटायर्ड आबिद लतीफ़ साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। कर्नल साहब, बहुत शुक्रिया हमें अपना कीमती वक्त देने का। ये कहेगा कि अगर हम पाकिस्तान से हटकर भी बात करते हैं, पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने की कोशिश तो की जा रही है भारत की जानिब से, और इस तरह के होचे हथकंडे अपनाए जा रहे हैं। आपके ख्याल से खित्ते के जो स्ट्रेटेजिक इस्तेहकाम है उसको भी इससे कितना नुकसान हो सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी बहुत शुक्रिया मुझे इनवाइट करने का, इट्स अ प्रिविलेज। जी देखिए, खित्ते को तो नुकसान बिल्कुल हो सकता है जी, और एक ये बहुत बड़ा एक ऐसा इशू है जो कि इस पूरे रीजन को एक्चुअली मैं समझता हूँ स्पाइरल आउट कर देगा एक क्योस में, क्योंकि अगर इंडिया हमारा अपर रिपेरियन है तो इंडिया का भी कोई अपर रिपेरियन है, तो फिर ये तो एक ना खत्म होने वाली एक मामला शुरू हो जाएगा। लेकिन अगर आप देखें तो इंडिया ने जो वाटर वॉर्स हैं, टू बी वेरी प्रिसाइज और हिस्टोरिकली अगर हम इसको इस कॉन्टेक्स्ट में लें, तो इंडिया ने हम पे ये वाटर वॉर्स बहुत अरसे की वेज की हुई हैं। आपको याद होगा जब इंडिपेंडेंस हुआ 47 में, तो उसके 1 साल के बाद इंडिया ने पाकिस्तान का पानी बंद कर दिया, क्योंकि उस वक्त
جو ہماری طرف کینالز تھیں, کینال کا نیٹ ورک اتنا ایلوبریٹ نہیں تھا, لیکن جو کینالز تھیں ان کے جو ہیڈ ورکس تھے وہ انڈیا میں رہ گئے, کینالز ادھر آ گئی, مدھو پور کا, فیروز پور کا, یہ دونوں ہیڈ ورک وہاں رہ گئے, اور اس کی وجہ سے انہوں نے بند کر دیا. اور صورتحال یہ ہو گئی کہ 48 کے آخر میں ہمارے پاس گندم نہیں تھی اپنی پاپولیشن کو فیڈ کرنے کے لیے. امریکنز نے گندم شپس کے تھرو بھیجی اور اس کے تھرو ایک کرائسس ہوا, امریکنز بیچ میں پڑے اور کچھ کنٹریز, اور انہوں نے انڈیا کو کچھ تھوڑا بہت سمجھانے کی کوشش کی جو کہ ان کو سمجھ نہیں آیا. اینڈ دیٹ از دا ریزن دیٹ پاکستان نے پھر اپنا نیٹ ورکس, یہ ڈیمز اور یہ کینالز بنانا شروع کی اور ان ریورز کو لنک کیا, تربیلا بنا, منگلا بنا. سو اس کانٹیکسٹ میں اگر آپ دیکھیں تو وہ تو پہلے دن سے ہی ہمیں درست بات ہے. ٹھیک ہے, بالکل درست فرما رہے ہیں عابد صاحب, آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا. وقار حسن صاحب, میں آپ کی جانب آؤں گی. وقار حسن صاحب, پوری دنیا جانتی کہ بھارت یک طرفہ طور پر اس معاہدے کی خلاف ورزی کر رہا ہے, اور پاکستانی قیادت کا جو موقف ہے وہ بھی ایک جیسا ہے, ایک پیج پر ہے, سب یک زبان ہے کہ بھارت کو یہ نہیں کرنے دیا جائے گا. آپ کی نظر میں عالمی برادری کو اس حوالے سے کس طرح کا کردار ادا کرنا چاہیے؟ آئی تھنک اس پہ 4 بڑے آرگومنٹس ہیں. ایک تو ڈیفینیٹلی ڈپلومیٹیکلی آپ نے لے کے جانا ہے, اور پاکستان آئی تھنک کافی عرصے بعد پھر اس چیز پہ کنسنسس ڈیولپ ہوا, اور پولیٹیکو ملٹری لیڈرشپ ابھی ایک پیج پہ ہے کہ ریجن میں پلس انٹرنیشنل فورم میں جہاں جہاں آپ جا سکتے ہیں آپ کریں گے. دوسرا, لیگل وار سے پورا لڑنا پڑے گا آپ کو, انٹرنیشنل کورٹس میں اس کی تیاری ہونی چاہیے. تیسرا, آئی تھنک جو کل کور کمانڈر کانفرنس میں بھی ذکر ہوا, پہلے بھی ہم بات کرتے ہیں, وہ ملٹری آپشن. یہ آئی تھنک اسٹرانگر میسج ٹو انڈیا شوڈ بی کہ یہ انڈس واٹر جو ہے یہ کوئی 1947 یا 1960 سے بہنا نہیں شروع, ہزاروں سال سے, اینڈ دین ایک سسٹم ڈیولپ ہوا ہے ادر دین جو بات چیت ہوئی جو پاکستان نے کی. ادروائز تو یہ پوری سویلائزیشن یہاں پہ رہ رہی ہے, اور یہ کہیں نہیں ہوتا. 4-5 بڑی سویلائزیشن ہے, وہ ہائیڈرولک سویلائزیشن کہتے ہیں. اس میں انڈس ویلی ایک ہے, نائل ہے, چائنا میں ہے, اس کے بعد بابلون ہے, امازونیا ہے. تو یہ ایک آئی تھنک شوڈ بی ویری کلیئر, بیکاز بھارت کا جو ڈپینڈنسی زیادہ گینجز واٹر پہ رہا. انڈس سے اگر دیکھا ہے سوائے پنجاب ہریانہ کے کوئی بھی پانی نہیں لیتا, تو یہ ڈرامہ کہ جی ہم زیادہ پانی دے دیا. باقی آئی تھنک چوتھی ہے ملٹری آپشن, جس کا کل بھی ذکر ہوا ہے, اور آج بھی آئی تھنک پولیٹیکل لیڈرشپ نے کنسنسس کے ساتھ بولا ہے کہ انشاءاللہ پھر اگر ضرورت پڑے گی, پھر ایک بھی ہمارا جو پانی کا قطرہ ہے اس کے اوپر پھر یو کین انٹر انٹو اے وار. اور پھر وی ہیو ایکچولی ریڈی میڈ فورسز بھی ہیں, آپریشنلائز بھی کی جا رہی ہیں, سائبر فورس ہے, اسپیشل فورسز ہیں. پھر جو ہے وی ول انٹر انٹو اے ویری بگ وار, اور پھر دیکھا جائے گا پھر آگے کیا ہوتا ہے. عالمی ہم خطرے میں ہوتا ہے تو ٹھیک ہے, دنیا بھاڑ میں جاتی ہے تو جائے, then we are going to fight. I think that should be the kind of message understand بھی کریں گے. باقی جو ہے I think we should be fighting on all legal forums, بالکل ایسے ہی وقار صاحب بار بار پاکستان کی جانب سے یہ واضح پیغام دیا گیا ہے. آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا. مسعود صاحب, میں آپ کی جانب آنا چاہوں گی. کور کمانڈرز کانفرنس میں بھی کہہ دیا گیا کہ پانی ہماری ریڈ لائن ہے, اس پر کوئی بھی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا. یہ تو بار بار واضح کر ہی دیا گیا ہے. آپ کے خیال سے انٹرنیشنلی لیگلی پاکستان کے پاس کیا آپشنز موجود ہیں, اور پاکستان کو کیا اقدامات کرنے چاہیے خصوصی طور پر پوری دنیا کے علم میں لانے کے لیے؟ ویسے تو پاکستان کرتا ہی آ رہا ہے, مزید آپ کے خیال سے کیا اقدامات ہونے چاہیے؟ پہلے تو بڑی کلیئرٹی ہے, اور جس طریقے سے یہ میسیجنگ ہو رہی ہے اور جس طرح پاکستان کا ایکسٹانس ہے, تو اس میں آپ دیکھیں جس طرح ماڈل کانفرنس میں کل جو بات ہوئی اس میں انہوں نے ریفرنس دیا نیشنل سیکورٹی کمیٹی کا اپریل 2025 کا جو اجلاس ہوا تھا, اور اس میں انہوں نے بڑے واضح طور پہ کہا تھا ایکٹ آف وار ہوگا اگر ایسا کچھ کرتے ہیں. اگر آپ ہمارا پانی روکتے ہیں, آپ ڈائیورٹ کرتے ہیں اور فلو کو ریڈیوس کرتے ہیں, دین دیٹ ول بی ایکٹ آف وار. اور پھر اس کو ہم اس تھریشولڈ میں کاؤنٹ کرتے ہیں, کیونکہ دس از آور اکنامک لائف لائن. اگر یہ وائلیٹ ہوتی ہے تو ہم کسی بھی ایکسٹریم حد تک جا سکتے ہیں, اور انڈینس کو بڑی کلیئرٹی ہم کیا کچھ کر سکتے ہیں, دیٹ از ون تھنگ. بٹ ایٹ دی سیم ٹائم ڈپلومیٹک چینلز کو ہم فالو کر رہے ہیں, اور جس طریقے سے انٹرنیشنل کورٹ آف آربیٹریشن کی طرف ہم گئے ہیں, اور پچھلے 3 جو فیصلے آئے ہیں وہ پاکستان کے فیور میں آئے ہیں, اور اسٹل پاکستان جائے گا کہ انہی کورٹ سے فیصلہ ہو. وی ول گو ٹو دی یونائیٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل, اور اس کے بعد پھر پاکستان کا حق بنتا ہے اس کا, ہم پھر اکارڈنگلی جواب دیں گے, پھر ہم ول بی آن دا رائٹ سائڈ. پھر ایک اور امپورٹنٹ ڈیولپ ہے, چائنیز نے بڑا کلیئرٹی کے ساتھ بات کی ہے ان کی فارن آفس نے, اور اس طرح ریسنٹلی وی سا ڈاکٹر وکٹر گاؤ جو پاکستان میں واٹر سیمینار پہ آئے تھے, تو انہوں نے بڑی بات کی ہے. دیکھیے انہوں نے یہ کہا ہے اگر انڈین سمجھتے ہیں کہ وہ اپر ریپیرین ہے, تو انہوں نے کہا ہم بھی اوپر بیٹھے ہوئے ہیں. دے آر کنٹرولنگ برما پترا ریور جو وہاں سے آ رہا ہے, وہاں پہ دے آر ڈیولپنگ ون آف دی بگیسٹ ڈیمز ان دی ہسٹری. 60 گیگا واٹ کا ہے گریٹ بینڈ میں,
So they are controlling water of ब्रह्मपुत्र जो वो बांग्लादेश दाखिल होता है फिर इंडिया में आता है। तो बड़ा वाज़ेह मैसेज उधर से भी है और उन्होंने ये भी कहा है कि पाकिस्तान की सॉवरेनिटी कि वी आर उन्होंने कहा हमारी वन ऑफ दी जिम्मेदारियों में शामिल है। तो बड़ी क्लैरिटी है और फिर जब देखें पाकिस्तान ने बड़ा वाज़ेह किया है कि इसको हमने किसी सूरत में हिंदू बनिया को ऐसा नहीं करने देंगे और ऑलरेडी हमने उनको सबक सिखाया है मार के हक और बुनियाद मखसूस में। तो दैट्स वाई देखें कि अब उनकी समझ में नहीं आ रहा है। अब लोग वहाँ पे सवाल उठा रहे हैं कि भाई आप अपने जहाज गिरवा के बैठे हैं, आप अपने बंदे मरवा के अभी आप कह रहे हैं मर गए हैं।